बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब अर्निंग कोर्स की क्लास नंबर 5 के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। पिछली वीडियो में हमने कुछ यूट्यूब के मेन्यूज़ के बारे में सीखा और आज हम इंशाल्लाह सीखेंगे कि यूट्यूब पे वीडियो को प्रॉपरली कैसे अपलोड किया जाता है। यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना बहुत ही इजी है और उसे समझना, इसकी टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स वगैरह देना वो बहुत ही सिंपल है। लेकिन आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि जो वीडियो आप यूट्यूब पे अपलोड करते हो तो टैग्स भी आप उसी से रिलेटेड दें ताकि आपकी वीडियो जो है SEO यानी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजिंग में आपकी वीडियो सर्च पे आ जाए, यानी टॉप ऑफ पोजीशन रैंक हो जाए। तो इसके लिए जब भी आप कोई टाइटल चुने तो आप ऐसा टाइटल चुने जो आपको सर्चिंग करने या किसी भी यूजर या यूट्यूबर या किसी सब्सक्राइबर को आपकी वीडियो जो है सर्च करने में आसानी हो। तो आइए चलते हैं हमारे आज के टॉपिक की जानिब। सबसे पहले मेरा ये YouTube का चैनल है खान भाई के नाम से। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी यहाँ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं इस चैनल पे आपके लिए एजुकेशन से रिलेटिव, एंड्रॉयड मोबाइल से रिलेटिव, हार्डवेयर से रिलेटिव और इससे अलावा और भी कंप्यूटर की टिप्स और ट्रिक्स, IT एजुकेशन से रिलेटिव इसमें वीडियोस में अपलोड करता रहता हूँ। मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं कि आप मेरे YouTube के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। यह है वो चैनल जो हमने बनाया था एक एग्जाम्पल तौर YouTube की जो ट्यूटोरियल मेकिंग यानी YouTube कोर्स की क्लास के लिए ये हमने एक चैनल बनाया था ताकि आपको जो है प्रॉपरली गाइड कर सकूं। ये चैनल मैंने क्लास नंबर 3 में क्रिएट किया था। आप पीछे जो अपलोडेड वीडियो हैं उनमें भी आप चेक कर सकते हैं। आज हम सीखेंगे कि वीडियो को अपलोड किस तरह करते हैं। सबसे पहले ऊपर आप देख रहे हैं ये अपलोड का बटन, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे जो ही हम क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली हमें अपलोड के मेन्यू पे लेके जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं इंपोर्ट वीडियो, यानी कि आप जो है अपने गूगल ड्राइव से जो वीडियोस या फिर फोटोज आप जो है यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग यानी कि आप जो है यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीमिंग भी जा सकते हैं। अगर आप के पास वेबकैम है तो आप इजीली यहाँ से गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके आप उसमें इजीली जा सकते हैं। और यहाँ पे आप जो है क्रिएट अ वीडियो यानी कि फोटो स्लाइड शो भी बना सकते हैं और वीडियो को एडिटर भी कर सकते हैं। लेकिन हम आज बात कर रहे हैं वीडियो के अपलोड करने की, यानी कि वीडियो को अपलोड कैसे करें। तो सिंपली हमें यहाँ सिलेक्ट फाइल करना होगा, फाइल्स टू अपलोड, या फिर आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी आप इजीली कर सकते हैं। और यहाँ से आप इसकी प्राइवेसी सिलेक्ट कर सकते हैं, पब्लिक में रखना चाहते हैं, अनलिस्टेड में या फिर प्राइवेट में। फिलहाल मैं इसे पब्लिक में कर देता हूँ। उसके बाद सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करता हूँ और सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से फाइल को सिलेक्ट करूँगा, इसे मैं क्लिक करूँगा और इसे ओपन करूँगा। अब ये जो है अपलोडिंग का जो डैशबोर्ड है वो हमारे सामने ओपन हो गया। सॉरी, ये ब्राउजर का मसला है इसीलिए ये कभी कभार ऐसा करता है। दोबारा इसे मैं जाता हूँ और ओपन करता हूँ। ओके, तो हमारी वीडियो जो है वो अपलोडिंग हो रही है। ऊपर आप परसेंटेज देख रहे हैं और यहाँ पे जो है टाइम बताएगा कि कितनी देर में आपकी वीडियो जो है वो अपलोड हो जाएगी। अब जो है प्रोसेसिंग कर रहा है, ये 100% जो है प्रोसेसिंग करेगा। उसके बाद आपकी वीडियो जो है पब्लिश के लिए तैयार हो जाएगी। हम बात करते हैं नीचे इस टाइटल के बारे में। यहाँ पे आप अपनी वीडियो का टाइटल दे सकते हैं। जो भी टाइटल आप वगैरह यहाँ पे देना चाहें तो वो आप यहाँ से इजीली उस टाइटल को देख सकते हैं। बेसिक इन्फो में टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है। डिस्क्रिप्शन क्या है? डिस्क्रिप्शन ये है कि यानी कि आप अपनी वीडियो के मुतालिक कोई बात लिखना चाहते हैं। यानी कि मैं लिखना चाहता हूँ कि मैं ये वीडियो जो है यूट्यूब अर्निंग कोर्स की क्लास नंबर 5 की बना रहा हूँ और इस वीडियो में मैं आपको यूट्यूब अर्निंग कोर्स के
بارے میں بتاؤں گا کہ یوٹیوب سے ارننگ کیسے کی جاتی ہے، یا پھر یوٹیوب پہ ویڈیو کیسے اپلوڈ کی جاتی ہے، ٹائٹل کیسے دیں، ڈسکرپشن، ٹیگز وغیرہ، وہ سب آپ یہاں ڈسکرپشن میں لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ٹیگز کا میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ ٹیگز آپ جو ہے اپنے ٹائٹل کے حساب سے سلیکٹ کریں، یا پھر آپ ان ٹائٹل کے حساب سے لگائیں جو آپ دوسری ویڈیو کے ساتھ آپ اپنی ویڈیو کو لانا چاہتے ہیں۔ فار ایگزامپل کہ میں نے اگر کوئی ویڈیو اپلوڈ کی خان بھائی کے چینل پہ، اور یہاں پہ جو ہے میں اگر اس ویڈیو کے ساتھ میں اپنی ویڈیو لانا چاہتا ہوں تو ٹیگز میں میں اس یوٹیوب کا چینل کا بھی ضرور ٹیگز ڈالوں گا، اور اس کا جو چینل کا لنک ہے وہ بھی میں اس میں ڈالوں گا۔ وہ لنک جو ہے یا پھر وہ چینل یہاں پہ شو نہیں ہوگا جب ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی، لیکن یہ ڈائریکٹلی اس خان بھائی کی ویڈیو کے ساتھ ہماری یہ ویڈیو بھی اس کے ساتھ ضرور شو ہو جائے گی۔ ٹیگز ہم دیں گے، ٹیگز وغیرہ ہم دیں گے، ایک ویڈیو کا آ گیا، دوسرا یہ 4 کا، دوسرا یوٹیوب کا، تیسرا آئیڈیم پرابلم کر رہا ہے یوٹیوب کا، اور دوسرا ہے لرننگ کورس اردو ہندی، یعنی کہ اس طرح سے آپ اپنے ٹیگز کو جو ہے ویڈیو میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو ہے آپ کی یہاں پہ آپ کی جو ویڈیو ہے اس کا لنک دے گا کہ آپ کی ویڈیو جو ہے یہاں پہ لائیو ہوگی اس لنک پہ۔ اس کے بعد ہے پبلک، یہ میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ اس کی پرائیویسی ہے، آپ کون سی رکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے یہ یہاں پہ ایڈ اے میسج ٹو یور ویڈیو، یہاں پہ آپ جو ہے اپنے گوگل یا جی میل یا گوگل پلس اکاؤنٹ جو ہے آپ استعمال کریں گے، اس کا پیج بنائیں گے، تو وہ آپ یہاں سے ایزیلی انسرٹ کر کے آپ یہاں پہ میسج لکھیں گے تو یہ میسج جو ہے آپ کے گوگل پلس کے پیج پہ شو ہو جائے گا۔ اس کے بعد شیئر کا آئکن ہے، ٹویٹر پہ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پلے لسٹ اگر آپ بنانا چاہیں تو یہاں پہ آپ پلے لسٹ اپنی جو ہوں گی اسے سرچ کریں گے اور یہاں سے آپ کریٹ اے نیو پلے لسٹ کریں گے۔ اس کے بعد ہے ٹرانسلیشنز یعنی کہ آپ اپنی ویڈیو کو جو ہے ٹرانسلیشن وغیرہ کرنا چاہیں تو وہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ ایڈوانس سیٹنگ ہے، یہ ایڈوانس سیٹنگ کام تو نہیں آتی، لیکن اگر آپ اسے استعمال کریں گے تو آپ کے لیے یوزنگ کے لیے اچھی ثابت ہوتی ہے۔ میں اکثر ان کو چھیڑ چھاڑ نہیں کرتا کیونکہ یہ جو ہے یوٹیوب کی جانب سے ہی کی جاتی ہے تو یہ یہیں پہ ہی صحیح ہے۔ تو اس کے بعد یہ پوری سیٹنگ کرنے کے بعد ہماری جو ہے آپ ڈسکرپشن میں بھی میں کچھ لکھ دیتا ہوں، یہ میں نے لکھا۔ اس کے بعد سمپلی ہمیں پبلش پہ کلک کرنا ہے۔ پبلش پہ ہم کلک کریں گے تو ہماری ویڈیو جو ہے وہ پبلش ہو جائے گی۔ یو آر بینگ سیوڈ، اب یہ جو ہے پروسیسنگ ڈن ہو رہا ہے اور ہماری ویڈیو جو ہے وہ پبلش ہو گئی ہے۔ اب ہم دوبارہ سے اپنے یوٹیوب کے چینل پہ جاتے ہیں اور اس پہ دیکھتے ہیں کہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ ہوئی ہے کہ اپلوڈ نہیں ہوئی ہے۔ یہ ابھی بھی پروسیسنگ کر رہا ہے۔ پروسیسنگ ڈن، مائی چینل پہ جاتے ہیں، اس کو لیو کر دیتے ہیں اور یہ دیکھیں ہماری ویڈیو جو ہے وہ ایزیلی یہاں پہ اپلوڈ ہو گئی ہے۔ اب ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں دیکھیں گے کہ اپنے جو چینل کا جو لے آؤٹ ہے اسے ہم کیسے سیٹ کریں گے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرا یوٹیوب کا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔